अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने नए सिलसिला नॉवेल्स का सिलसिला शुरू किया है, जिसके सिलसिले में आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं एक नया सिलसिला नॉवेल, कहीं प्यार ना हो जाएगी एपिसोड 2, जिसको आपके लिए तहरीर किया सैयदा तहसीन ने। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नॉवेल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं कहीं प्यार ना हो जाएगी एपिसोड 2 की तरफ। जाने रात का कौन सा पहर था जब रौने ख्वाब के जेर असर सारा नींद से हड़बड़ा कर उठ बैठी, या शायद पंखा ऑफ होने की वजह से। जैसे ही उसकी आँख खुली, हर सू अंधेरा था। उफ, इतना अंधेरा क्यों है? क्या लाइट ख़राब हो गई है या आशा ने ऑफ कर दी? उसने साइड लैम्प जलाना चाहा, लेकिन मालूम हुआ कि लाइट ही नहीं है, और फिर फैन भी तो ऑफ था। अक्टूबर के महीने का अख्ताम था, लेकिन अभी गर्मी मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुई थी। वो इस सब की आदी नहीं थी, लेकिन उससे क्या खबर, पाकिस्तान में तो अंधेर नगरी आम है। आशा, आशा, आशा। सारा ने सरगोशी के अंदाज में आशा को पुकारते हुए बेड के दूसरे तकिए की जानिब हाथ बढ़ाया तो वहाँ कोई नहीं था। आशा अभी तक नहीं आई, उसके दिल में ख्याल आया। उसने साइड टेबल पे हाथ मारा तो जल्द ही मोबाइल फ़ोन मिल गया। उसने जल्दी से टॉर्च ऑन करके पानी का जग या बोतल तलाश करी, लेकिन आशा के कमरे में इन दोनों चीज़ों का नाम निशान तक नहीं था। मतलब किचन में जाना पड़ेगा। वो टॉर्च लिए कमरे का दरवाज़ा पूरा खोले, लाइट घुमा घुमा के आगे पीछे देखती किचन की तरफ बढ़ रही थी, जो कि उनके कमरे से थोड़े ही फासले पे था। लाउंज में आशा भी कहीं नज़र नहीं आ रही थी। किचन के करीब पहुंच के वो लाइट घुमाए एक बार फिर अपने पीछे मुड़ के देख रही थी, जब किचन से निकलता कोई साया यकलख्त उससे टकराया था, और सारा का मोबाइल उसी लम्हे नीचे जा गिरा और उसकी टॉर्च वाली साइड नीचे मैट पे जा लगी, और फिर से हर सू अंधेरा छा गया। उसकी चीख निकलते निकलते रह गई, क्योंकि सामने खड़े शख्स ने सारा के मुंह पे फौरन से हाथ रख लिया था और उसे साथ लगाए इसी अंदाज में आशा के कमरे की तरफ ले जाने लगा, क्योंकि अंधेरे में कहीं दूर से बिल्किस बुआ की आवाज़ गूंजी थी। कौन है? कौन है वहाँ? लेकिन आगे से कोई जवाब नहीं मिला। अंधेरा होने की वजह से वो कुछ देख तो नहीं पाई, लेकिन फिर मज़ीद वहाँ कोई आहट ना पाकर वो अपने कमरे की तरफ वापस लौट गईं। उन्हें लगा शायद उनका वहम था। बुआ की आवाज़ सुनकर सारा ने खुद को एहतशाम के चुंगल से आज़ाद करवाने के लिए बथेरे हाथ पैर मारे। इस गत्थम गुत्था में उस शख्स को सारा के नाखूनों की खरोचें हाथों और बाजों पे लगी, लेकिन उसे हिम्मत नहीं हारी। सारा का दिल बुरी तरह से धड़क रहा था, क्योंकि वहाँ कनाडा में कुछ पाकिस्तानी दोस्तों से यहाँ पाकिस्तानियों के किस्से वो सुनती ही रहती थी, और आए रोज़ खबरनामे भी तो ज़्यादा अच्छी खबरें नहीं होती थीं। वो कोस रही थी उस वक्त को जब वो लोग पाकिस्तान आए थे। अब उसका दिल बहुत तेज़ रफ्तारी के साथ धड़क रहा था। उफ सालिम लड़की, तुम में किसी जंगली बिल्ली की रूह तो नहीं आ गई? तुम्हारे इन हमलों की वजह से अब तुम्हें जंगली बिल्ली कहूँ या चुड़ैल? उसकी सरगोशी सारा को खौफज़दा कर गई और उसकी आंखें खौफ से फैल गईं। मैं जानता हूँ तुम मेरे पीछे किचन की तरफ आ रही थी ना। मेरी गाड़ी की आवाज़ सुन ली होगी। उफ लड़की, कितनी बेसब्री हो तुम। मैं प्लेट में ही निकाल रहा था पिज़्ज़ा कि तुम्हें दे आऊँ, लेकिन तुम भी ना। उसके मुंह पे हाथ रखे और दूसरे बाजू से अपनी गिरफ्त में लेने वाले उस शख्स ने कमरे में पहुंचते ही उसके कान के करीब फिर से सरगोशी की तो कान की लौ लाल हुई और वजूद में सनसनी दौड़ गई। ये अहमद की आवाज़ तो नहीं लगती? दिल ने पेशेंगोई की। उस शख्स ने अंदर पहुंचते ही सारा को अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर दिया था, और उसी लम्हे साइड लैम्प की रोशनी ने कमरे के अंधेरे को उड़नछू कर दिया था। शायद जनरेटर ऑन करने वाले मुलाजिम की अब आँख खुली थी। दूधिया रंगत की वो लड़की मैरून कलर की ढीली ढाली शर्ट और नीचे सफ़ेद रंग के ट्राउज़र के साथ बगैर दुपट्टे के ब्राउनिश ब्लैक कलर के खुले सिल्की बालों में भवें सुकेड़े कमर पे हाथ रखे सामने खड़े शख्स को घूर रही थी। शर्म नाम की चीज़ है आप में कि नहीं? बल्कि नहीं, अच्छी खासी कमी है। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की? सारा ने गुस्से से शहादत की उंगली उठाते हुए पूछा। गुस्से में वो आपसे तुम पे आ गई, लेकिन मुकाबिल तो अभी तक इसी शौक से नहीं निकल पाया था।
کہ وہ لڑکی آشا نہیں تھی تو پھر وہ کون تھی؟ آشا کی کوئی دوست ہوگی، مقابل نے سوچا، کیونکہ ایک طویل مدت کے بعد وہ روبرو کھڑے تھے۔ بچپن کے بعد سارا اب لوٹی تھی پاکستان، اس لیے دونوں ایک دوسرے کو نہیں پہچان پائے۔ مجھے کوئی شوق نہیں ہے فضول میں کسی کو ہاتھ لگانے کا، سو اپنی خوش فہمیوں پہ قابو پائیے۔ میں تو سمجھا تھا آشا ہے، اور تب بوا کی آواز آئی تھی، اسی لیے میں آشا سمجھ کے آپ کو اندر لے آیا کہ بوا ہمیں ساتھ دیکھتی تو خفا ہوتی۔ احتشام کو اب ہوش آیا تھا کہ سامنے کھڑی لڑکی اس کے کردار کے بارے میں کیا کہہ رہی ہے اور اسے جانے کیا سمجھ رہی ہے۔ وہ شخص عمر میں سارا سے بڑا لگ رہا تھا، لیکن وہ تمیز سے بات کر رہا تھا، اسی لیے سارا نے بھی شدید غصے کے باوجود اپنی تربیت کو ملحوظ خاطر رکھ کر تمیز کا دامن نہیں چھوڑا۔ نہایت ہی احمق انسان ہیں آپ، ایسے ہی کسی لڑکی کو بھی آپ رات کو دبوچ لیں گے آشا سمجھ کے؟ ایڈیٹ! ایک سیکنڈ، کیا کہا آپ نے؟ آپ مجھے آشا سمجھ کے اندر لائے ہیں؟ تو آشا سے آپ اس قدر فری ہیں؟ کب سے چل رہا ہے آپ دونوں کا یہ افیئر؟ ویسے شرم آنی چاہیے آپ کو، شادی ہونے والی ہے اب اس کی۔ سارا نے بھڑاس نکالی، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ وہ کس کی عزت افزائی کر رہی ہے۔ غصے میں وہ یہ تک نہیں سمجھ پائی کہ سامنے کھڑا شخص آشا کی گردان الاپ رہا ہے تو یقیناً احتشام ہی ہوگا، لیکن نہیں، وہ تو اس وقت اپنی دھن میں تھی اور اسے کوئی اور ہی سمجھے بیٹھی تھی۔ شٹ یور ماؤتھ! میں کسی سے بھی بلا وجہ فری نہیں ہوتا۔ آشا کو بھی بوا کی ڈانٹ سے بچانے کے لیے مجھے مجبوراً ایسا کرنا پڑا، لیکن مجھے کیا معلوم تھا آگے کوئی اور ہے، ورنہ مجھے کوئی شوق نہیں کسی کو ٹچ کرنے کا۔ احتشام سارا کی بات پہ تلملا ہی تو اٹھا تھا، اب مزید اپنے کردار کے بارے میں ایک جملہ بھی نہیں سن سکتا تھا۔ جب ہی غصے سے کہتا وہاں رکا نہیں، بلکہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر کی طرف بڑھا، جہاں وہ دروازے میں ہی تیزی سے پھر سے کسی سے ٹکرا گیا۔ ارے شام، آپ کب آئے؟ بساختہ آشا کے لبوں سے نکلا، جو احتشام کو سامنے دیکھ کر گھبرا گئی تھی، کیونکہ بقول احمد کے احتشام آج گھر نہیں لوٹے گا۔ شام؟ سارا زیر لب بڑبڑائی، اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں کہ آشا سارا کی موجودگی کو بھاپتے ہوئے بھی کس ڈھٹائی سے اس شخص کو پکار رہی ہے۔ بس ابھی تھوڑی دیر ہوئی ہے، تمہارا پیزا کچن میں پڑا ہے، چلتا ہوں، نیند آ رہی ہے مجھے، صبح بات کریں گے۔ احتشام نے خود کو نارمل ظاہر کرتے ہوئے کہا اور اپنے کمرے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ سارا کی باتوں کے بعد اب وہ آشا سے اس کی اڑتی رنگت کی وجہ بھی نہیں پوچھ سکتا تھا، سو خاموشی سے وہاں سے چلا گیا۔ تھینکس اینڈ گڈ نائٹ شام، آشا نے حواسوں پہ قابو پاتے ہی تشکر بھری نگاہ ڈالتے ہوئے کہا، جبکہ احتشام کے جانے کے بعد آشا خوشی سے چہکتی ہوئی کچن کی طرف بڑھی، جب اس کے پیر سے کوئی چیز ٹکرا کے دور جا گری۔ ارے یہ تو کسی کا سیل فون ہے۔ آشا کچھ ہی دیر میں بما سیل فون، پانی کی بوتل اور پزا اور ساس کے اپنے کمرے میں سارا کے سامنے موجود تھی۔ یہ کچن کے باہر جانے کس کا موبائل گرا ہوا تھا؟ سارا نے بیڈ پہ بیٹھتے ہوئے ٹرے سے موبائل نکال کے ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے کہا، یہ میرا موبائل ہے، میں کچن سے پانی لینے گئی تھی نا تو راستے میں ہی گر گیا مجھ سے۔ سارا نے موبائل آشا سے لیتے ہوئے بہانہ بنایا۔ سارا نے فوراً سے پانی پیا اور اپنے ذہن کو ریلیکس کر کے کچھ دیر قبل ہونے والے واقعے کو بھلانا چاہا۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہاں ہو کیا رہا ہے۔ چلو پیزا کھاتے ہیں، احتشام جب بھی لیٹ لوٹتے ہیں نا میری پسند کی کوئی نہ کوئی چیز ضرور لاتے ہیں۔ سارا کے سر پہ تو گویا بم پھٹا۔ احتشام بھائی؟ وہ زیر لب بڑبڑائی اور بت بنی آشا کو دیکھنے لگی۔ سونے جا رہا ہوں، اور آشا کی گڈ نائٹ والی بات اب ہضم ہوئی۔ آشا نے اس کی طرف پزا اور سوس بڑھایا تو سارا نے کھانے سے انکار کر دیا، لیکن آشا کے اصرار پہ اس نے ایک پیس پلیٹ میں نکال لیا۔ سارا، پھر کیسے لگے تمہیں احتشام؟ اس سوال پہ سارا کی پزا کی بائٹ کہیں حلق میں ہی اٹک گئی اور اسے کھانسی کا ایسا دورہ پڑا کہ آشا نے اپنی پلیٹ رکھتے ہوئے اسے پانی کا گلاس تھمایا۔ 2 گھونٹ پانی حلق میں اتارنے سے کچھ دیر میں طبیعت تو بہتر ہو گئی، لیکن اس سوال کا جواب سارا کے پاس نہیں تھا، اسی لیے اس نے الٹا سوال داغ دیا، یار تم کہاں بیٹھ کے بات کر رہی تھی اپنی دوست سے؟ لاؤنج میں تو نہیں تھی؟ کیونکہ سارا خود کو نارمل کر چکی تھی۔ اب کی بار سارا کے اس سوال کا جواب دینے سے قبل آشا کو اچھو لگ گیا، لیکن ان دونوں سے ان سوالوں کے جواب بہت جلد تقدیر اگلوانے والی تھی۔
शम्स विला में कुछ उसूल मुतय्यन थे। नाश्ता, लंच और डिनर पे सब एक साथ ही खाना खाते थे। किसी को अपने कमरे में खाने की इजाज़त नहीं थी, सिवाय आशा के, क्योंकि थोड़े दिन ही तो रह गए थे शादी में। इसीलिए उसे एक किस्म का कमरा बंद कर दिया गया था। जबकि एहतशाम घर पे होता तो वो कमरे से बाहर नहीं निकलती थी। यह और बात थी कि सब उनकी रात की पिज़्ज़ा पार्टियों से बेखबर थे। ये बात उन दोनों के अलावा ज़ेबा ही जानती थी, जो अली सुबह बहुत महारत से हर बार आशा के कमरे से बर्तन उठा लेती और किसी को कान कान खबर भी नहीं होने देती। आशा का नाश्ता उसके कमरे में ही भिजवा दिया जाता। घर का हर फैसला बड़ों की मर्जी से होता है। आगा शम्स बात करने में जितने नरम खो थे, अपने फैसलों में वो उतने ही सख्त थे। सुबह नाश्ते पे फिर से सब डाइनिंग टेबल पर मौजूद थे। शाजिया तो उन रौनकों को अरसा दराज से मिस कर रही थी। सबके साथ के लिए वो तरस ही तो गई थी। भतीजे पे नज़र पड़ते ही उनका चेहरा खुशी से खिल उठा था। एहतशाम भी फूफो को सामने देख के अच्छा खासा सरप्राइज हुआ था। अरे फूफो, आप कब आई? और मुझे किसी ने बताना भी गवारा नहीं किया, वरना मैं खुद लेने आता आपको एयरपोर्ट से। एहतशाम ने फूफो से मिलते हुए खुशी के इजहार के साथ ही शिकवा भी किया। भाई, मेरे लाडले भतीजे की शादी होने वाली है, तो फिर कैसे मुमकिन था कि हम इन रौनकों को मिस कर देते? मेरी जान, मैं तुम्हारे लिए सरप्राइज़ रखना चाहती थी, लेकिन कल रात देर तक तुम घर नहीं लौटे तो उल्टा मुझे ही सरप्राइज़ मिल गया। शाजिया ने भतीजे का माथा चूमते हुए कहा। देख लें पप्पो, फिर आप मुझे सरप्राइज़ देने के चक्कर में थी और उल्टा आपको ही सरप्राइज़ मिल गया। आखिर भतीजा किसका हूँ? एहतशाम ने बात के आखिर में कहका लगाया। भाई, इस बात पे तो रात को हम भी पछताए कि ना सरप्राइज़ देते और ना हमें सरप्राइज़ मिलता। शाजिया की बात पे सबके चेहरों पे हंसी खिल उठी थी। ताहिरा और हुमैरा सबको नाश्ता सर्व कर रही थीं। सब खुशगवार माहौल में नाश्ते से सैर होने लगे। शाजिया, ये सारा नज़र नहीं आ रही, कहाँ रह गई है? भाई, आशा की तो मजबूरी है, उसकी शादी के दिन करीब हैं, वो बाहर नहीं आ सकती, लेकिन सारा क्यों पर्दा गिराए बैठी है? उसे सबके साथ होना चाहिए नाश्ते की मेज़ पर। नाश्ते की मेज़ पे सबकी मौजूदगी के दरमियान बीजान को सारा की कमी महसूस हुई। ठीक कह रही हैं अम्मा भी, मैं देख के आती हूँ कि कहाँ रह गई ये लड़की। शाजिया ने उठने के लिए अभी कुर्सी पीछे धकेली ही थी कि आगा जान ने उसे रोक दिया। खाने से नहीं उठते बेटी, तुम ज़ेबा से कहो सारा बेटी को बुला लाए। बीजान ने ही ज़ेबा को आशा के कमरे की तरफ भेजा। थोड़ी देर में ही सारा भी सबके साथ डाइनिंग टेबल पर मौजूद थी। अस्सलाम वालेकुम। आते ही सारा ने सबको सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहो बेटी, आ जाओ, हम तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहे थे। आगा जान के साथ सब ने ही सलाम का जवाब दिया था। सारा, कल तुम्हारी मुलाकात भी एहतशाम से नहीं हुई थी ना? देखो, आज एहतशाम भी मौजूद है यहाँ। सारा, जिसने अभी जूस का सिप लिया ही था, शाजिया की बात पे उसने बमुश्किल वो सिप हलक से उतारा। उसे कल की तरह फिर से अच्छे लग गया। अब वो क्या बताती कि उसकी मुलाकात कल रात ही हो चुकी थी एहतशाम से, और जिस रंग में हुई थी, ये बात सारा और एहतशाम ही जानते थे बस। क्या हुआ बेटी, तुम ठीक हो? सारा के साथ वाली चेयर पे बैठी ताहिरा ने उसकी कमर थपथपाते हुए पूछा। इस खांसी की वजह एहतशाम के अलावा कोई नहीं जानता था। जी आंटी, मैं ठीक हूँ। कुछ देर बाद सारा ने संभलते हुए कहा। सलाम नहीं कहोगी भाई को? शाजिया की सुई तो वहीं अटकी हुई थी। एहतशाम कज़न्स में सबसे बड़ा था और सारा सब में छोटी थी। अस्सलाम वालेकुम एहतशाम भाई, कैसे हैं आप? कल रात की बदतमीज़ी के बाद सारा ने ये रस्मी जुमला भी मुश्किल से ही अदा किया। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो सारा? हमारी बिल्ली तो बड़ी हो गई है अब। एहतशाम के हल्के फुल्के अंदाज से सारा को इतना तो अंदाज़ा हो गया कि या तो एहतशाम कल रात वाली बदतमीज़ी भुला चुका है या वो अपने तासुरात छुपाने में माहिर है। बचपन में जब वो छोटी थी, तब भी जो कज़न भी उससे लड़ता, वो अपने हर हरीफ का मुकाबला नाखूनों से घायल करके करती। तब से ही एहतशाम उसे बिल्ली कहता था। अच्छे मूड में उसे मानो बिल्ली कहकर पुकारता, लेकिन उसे चिढ़ाने के लिए कभी कभी वो जंगली बिल्ली भी कह जाता, जिससे सारा अच्छा खासा चिढ़ जाती और बुरा मनाते हुए मुंह खुलाकर बैठ जाती। मैं भी ठीक हूँ एहतशाम भाई। सारा के चेहरे पे मानो बिल्ली सुनकर मुस्कुराहट फैल गई और वो सोच रही थी कि रात को ये लक़ब सुनकर वो क्यों नहीं समझ पाई कि वो एहतशाम भाई हैं। अरे वाह एहतशाम, तुम्हें अभी तक याद है इसका नाम?
شازیہ حیران ہوئے بنا نہیں رہ سکی کیونکہ بچپن کے بعد وہ اب مل رہے تھے۔ شازیہ تو پھر بھی کبھی غمی خوشی پہ پاکستان آتی رہیں، لیکن سارا تو وہیں کی ہو کر رہ گئی تھی۔ ہاں یہ تھا کہ باقی سب گھر والے ان سے بات کرتے رہتے تھے، لیکن احتشام بلا کا مصروف شخص اگر جو کبھی دستیاب ہوتا تو فقط پھپھو سے ہی بات کر پاتا۔ کیسے بھول سکتا ہوں پھپھو، آپ کی بیٹی نے مجھ سمیت تقریباً سب کزنس پہ اچھے خاصے ناخنوں سے وار کیے تھے۔ یہ بات تو سب کو ہی یاد ہے، کون بھول سکتا ہے آپ کی گوہر نایاب بیٹی کو۔ احتشام کی بات پہ سارا خجل سی ہو گئی، جبکہ باقی سب ان کی بچپن کی یادوں پہ مسکرا اٹھے تھے۔ آقا جان، شازیہ اور میں سوچ رہی تھی کہ آج بچوں کو بھی شاپنگ پہ لے جائیں تاکہ ان کی پسند کی شاپنگ ہو جائے، وہ اپنی پسند کے جوڑے اور جیولری لے سکیں۔ حمیرہ نے آقا جان سے آج کے پروگرام کے لیے اجازت طلب کی۔ ہاں ہاں بیٹی، ضرور لے جاؤ، ہر چیز بچوں کی پسند کے مطابق ہونی چاہیے، یہ بھی بھلا کوئی پوچھنے کی بات ہے۔ آقا جان نے بہت پیار سے انہیں جانے کی اجازت دی۔ وہ جانتی تھیں کہ وہ بڑوں سے اجازت کے بغیر بھی چلی جاتی تب بھی شاید وہ خفا نہیں ہوتے، لیکن گھر کے بڑے ہونے کے ناطے ہر چھوٹا بڑا قدم آقا جان اور بی جان سے پوچھ کر ہی اٹھایا جاتا۔ سب گھر والے روایت کی پاسداری کرتے ہوئے زندگی بسر کر رہے تھے۔ یعنی آج ہی خواتین جو مل کر شاپنگ پہ جا رہی ہیں تو مطلب کارٹس خالی کر کے ہی لوٹیں گی۔ سرمد کی پیشن گوئی پہ سب کے چہروں پہ تبسم کھل اٹھا۔ جی بالکل، آخر ہمارے اکلوتے بیٹے کی شادی ہے تو سارے ارمان پورے کروں گی، حمیرہ نے سرمد کی بات کے جواب میں بیٹے کی بلائیں لیتے ہوئے کہا۔ ارے ماما، آپ کو جتنے پیسوں کی ضرورت ہو آپ بلا جھجک مجھے کہیے، آخر آپ کا بیٹا اپنے پیروں پہ کھڑا ہے، ایک بڑا بزنس مین ہے۔ احتشام نے ساتھ والی کرسی پہ بیٹھی حمیرہ کے ہاتھ پہ بوسہ دیتے ہوئے فخر سے کہا۔ احتشام کی بات پہ طاہرہ نے احمر کو دیکھا، جیسے نگاہوں کے اشارے سے اسے کہہ رہی ہو، احتشام سے ہی کچھ سیکھ لو جو سب کا دل جیتنے کا ہنر جانتا ہے۔ جیتے رہو بیٹا، خدا تمہیں اور ترقی دے، لیکن یہ سارا خرچہ تمہارے بابا کی جیب سے ہی کروں گی، حمیرہ نے مان سے کہا تو سب نے سرمد پہ نگاہیں کی۔ بالکل، آپ کے بیٹے کے لیے تو جان بھی حاضر ہے جناب عالیہ۔ سرمد کی تابع داری پہ سب کے چہروں پہ ہنسی کھل اٹھی، جبکہ حمیرہ جھیپ کے رہ گئی۔ سارا، احمر اور احتشام تم لوگ ذہن میں رکھنا کیا شاپنگ کے لیے چلنا ہے، اور ہاں سارا، تم آشا کو بھی بتا دینا پروگرام کے بارے میں۔ شازیہ ان تینوں سے مخاطب تھیں۔ سب نے مسکرا کے اس بات میں سر کو ہلا دیا۔ آنے والے دنوں میں بہت کچھ بدلنے والا تھا، لیکن وہ کل سے بے خبر چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو سمیٹتے ہر لمحہ بتا رہے تھے۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ سلسلہ اچھا لگ رہا ہوگا۔ ہم نے اپنے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ سیدہ تحسین کی یہ کاوش آپ کو کیسی لگ رہی ہے۔ جڑے رہیے کلاسک انٹرٹینمنٹ کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔